अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, आज मैं जो वीडियो जो ख़ास वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, ये आयत करीमा के मुतालिक है। आयत करीमा कुरान मजीद की सूरतुल अंबिया की मशहूर आयत है, 87 नंबर आयत, जिसको अक्सर हमने सुना भी है और अक्सर बहुत ये रिवाज है कि लोग अपने घरों में औरतों को बुलाकर ये इसका विर्द करवाते हैं। तो मैं इसके मुतालिक आज आपसे ये वजीफ़ा ज़िक्र करती हूँ। आपका तलफ़्फ़ुज़ सही करवाऊँगी इंशाअल्लाह। आपने मेरे साथ साथ पढ़ना है और किसी कारी की आवाज़ में आप अगर इसको बार बार दोहरा लेंगी या फिर अगर आप इसी वीडियो को इतने हिस्से को बार बार सुन लेंगी तो इंशाअल्लाह आपका तलफ़्फ़ुज़ ठीक हो जाएगा और आप इसको जब दुआ में मांगेंगी तो अल्लाह तबारक व तआला आप पर ज़रूर करम नवाजी कर देंगे। एक प्यारी सी बहन है जिनका नाम मैं नहीं लूँगी, उन्होंने मुझे बताया, मैसेज किया कि मैंने 8 साल से औलाद के लिए बहुत सी दवाएं इस्तेमाल की, दुआएं की हैं, बहुत सी मन्नतें मानी हैं और हर तरह का अपना और अपने हस्बैंड का इलाज करवाया, लेकिन अल्लाह पाक ने मुझे इस वजीफ़े से औलाद की नेमत अता की है। एक ही दिन मैंने किया था तो अल्लाह पाक ने मुझे औलाद की नेमत अता कर दी। तो आप इसको प्यारी बहनों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इससे फ़ायदा हासिल करें। तो मैंने इस पर वीडियो बनाई है, तो मैं आपके साथ आज इसको शेयर कर रही हूँ। ये आयत है जिसको आयत करीमा कहते हैं। ये दुआ हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की है। इरशाद बारी ताला हुआ है कुरान मजीद में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र करते हुए, और मछली वाले नबी यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम को याद कीजिए जब वो गुस्से की हालत में चल दिए और ख्याल किया कि हम उसे ना पकड़ सकेंगे। बिलाखिर उसने अंधेरों में पुकारा कि इलाही तेरे सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, तू पाक है, बेशक मैं ही खताकारों में से हूँ। तो हमने उसकी पुकार को कबूल किया और गम से निजात दे दी, और हम ईमान वालों को इस तरह निजात देते हैं। सूरतुल अंबिया आयत नंबर 87। कुरान हकीम की अब इस आयत से मालूम हुआ कि अल्लाह के नबी यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मछली के पेट में गिरफ्तार हुए, मुश्किलात में फंस गए, तो उन्होंने मुश्किल के हल के लिए अल्लाह तबारक व तआला को इन कलिमात के साथ पुकारा, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ए अल्लाह, बेशक तेरे सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, तू पाक है, बेशक मैं ही खताकारों में से हूँ। तो अल्लाह पाक ने उनकी दुआओं को सुना, उन्हें अंधेरों से निजात दी और बता दिया कि मुश्किलात को हल करने वाला, मुसाइबात को और बिलियात से निजात देने वाला, दुआओं को सुनने और कबूल करने वाला, सबसे बड़ा फरियाद रस्त गौसुल आज़म दस्तगीर सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला है। और मुश्किल से निजात सिर्फ अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए ख़ास नहीं है, बल्कि कोई भी ईमान वाला अल्लाह ताला को पुकारेगा तो वो उसकी दुआ को सुनता है और कबूल भी करता है। अब जैसा कि इस आयत के आखिर में बयान किया गया है, हम इस तरह ईमान वालों को निजात देते हैं। तो इन मुश्किल हालात में आफात व बिलियात को टालने के लिए आप आयत करीमा पढ़कर अल्लाह से पुकार करें। साद बिन नबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मछली वाले पैगम्बर की दुआ जब उन्होंने मछली के पेट में पुकारा, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, इस दुआ के साथ कोई मुसलमान किसी भी चीज़ के मुतालिक दुआ करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी दुआ कबूल करता है। अब इस हदीस के बाद तरीके में यह है कि एक आदमी ने कहा कि अल्लाह के रसूल, क्या दुआए यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिर्फ यूनुस अलैहिस्सलाम के साथ ही खास थी या आम मोमिनीन के लिए भी है? तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि क्या तूने अल्लाह का फरमान नहीं सुना कि हमने उनको गम से निजात दी है और ईमान वालों को हम इसी तरह निजात देते हैं। यानी ये दुआ सिर्फ यूनुस अलैहिस्सलाम के साथ ही खास नहीं है, बल्कि तमाम ईमान वालों के लिए भी है। जब भी ईमान वाले अल्लाह ताला को आफात व बलियात, मुश्किलात, मुसाइब, दुख, आलाम, गर्ज किसी भी काम के लिए पुकारेंगे तो अल्लाह उनकी दुआओं को कबूल करता है। और जो शख्स ज़रूरतमंद है वो
یہ خود دعا کرے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ خود دعا کرے اللہ کے حضور میں، اپنی حاجت اللہ کے سامنے رکھ کر اس کو پکارے گا۔ تو اس میں یہ جو رواج بن چکا ہے کہ کھجور کی گٹھلیاں جمع کرنا یا کسی بھی قسم کی دیگر اشیاء جمع کر کے پھر لوگوں کو بلائیں گے، اکٹھا کریں گے، پھر آیت کریمہ پڑھوائیں گے، پھر کوئی چیز بانٹیں گے، تو یہ غلط ہے۔ آپ نے خود اس عمل کو کرنا ہے۔ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی دعا کو منوانا ہے، تو خود 2 نفل پڑھیں گے آپ انشاءاللہ۔ 2 نفل آپ دن میں کسی بھی وقت پڑھیں گے انشاءاللہ، اور پھر آپ بیٹھ کر درود ابراہیمی پڑھیں گے جتنی مرتبہ ہو سکے، 3، 5، 7، 11، 21، 41 طاقت میں آپ درود ابراہیمی پڑھیے، کیونکہ درود شریف پڑھنے والے کی دعا ڈائریکٹ آسمان پر پہنچتی ہے، اور جو اپنی دعا کے آگے پیچھے درود شریف کا اہتمام نہیں کرتا اس کی دعا آسمان میں لٹکی رہتی ہے۔ تو آپ نے درود شریف کا اہتمام کرنا ہے، تو افضل درود شریف کا اہتمام کیجئے، درود ابراہیمی پڑھیے۔ اس کے بعد آپ 313 مرتبہ یہ آیت کریمہ پڑھیں گے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ تو اس کے بعد آپ دوبارہ درود ابراہیمی پڑھیں اور اللہ کے آگے التجا کیجئے، اس طرح کہ جیسے بچے اپنی ماں سے اپنی ضد کو منواتے ہیں۔ انشاءاللہ جو پروردگار مچھلی کے پیٹ میں اندھیروں میں حضرت یونس علیہ السلام کو نجات دے سکتے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ پاک کا وعدہ ہے کہ اللہ پاک اس سے ہر مومن کی، ہر اس پر ایمان لانے والے کی جو اللہ کے ذات پر پورا یقین رکھتا ہے کہ اگر میں ان کو اپنے دکھ درد سناؤں گا، اپنی مشکلات بتاؤں گا، تو وہ ضرور میری مشکل کو دور کریں گے، صرف وہی کر سکتے ہیں۔ جس کو یہ یقین ہے تو انشاءاللہ اللہ پاک اس بہن کی طرح کہ جنہوں نے پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کیا اور اللہ نے اولاد کی نعمت دے دی، تو اللہ تو ہماری نیتوں سے واقف ہے۔ آپ یہ نہ دیکھیں کہ عمل 1 دن کا ہے، عمل 11 دن کا ہے، عمل 3 مہینے کا ہے، جب تک پریگننسی نہیں ہوتی عمل اتنے دن کا ہے، یہ تو بہت لمبا عمل ہے، ہم کس طرح سے کریں گے؟ دیکھیے، جس کو اللہ اس کی نیت کے بقدر دیتا ہے تو وہ 1 دن کرے گا تو اللہ پاک اس کو اولاد کی نعمت عطا فرمائیں گے۔ تو انشاءاللہ ہم نے طریقے ڈھونڈنے ہیں، راستے ڈھونڈنے ہیں، رسی ڈھونڈنی ہے جس کے ذریعے ہم اللہ کی طرف پہنچ سکتے ہیں، تو وہ یہی ہے سیدھا راستہ کہ ہم صرف اللہ سے مانگیں گے۔ کس طریقے سے مانگیں گے؟ فلاں نے اس طرح سے مانگا ملا، شاید ہم اللہ سے اس طرح سے مانگے تو اللہ ہماری بھی سن لے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی اتنی شدید ترین پریشانی میں اس دعا کے ساتھ نجات دی، تو انشاءاللہ جو اولاد کے لیے دعا کرے یا کسی بھی مشکل کے لیے اس آیت کریمہ کو پڑھ کر دعا کرے تو انشاءاللہ ضرور قبول ہوگی۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو سمجھ آئی ہے، آپ کو اس کو اچھی طرح سے سمجھ چکے ہیں، اور میرا مقصد آپ کو بتانا ہے کہ اس طریقے سے کیجئے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ پر رحم کرے گا۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی خواہشات، نیک خواہشات کو پورا کرے۔ مزید نئی ویڈیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔